अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। लक़द नसरकुमुल्लाहु फ़ी मवातिन कसीरतिन व यौम हुनैनिन इज़ अअजबतकुम कसरतुकुम फलम तुग़नि अन्कुम शैअन वदाक़त अलैकुमुल अर्दु बिमा रहुबत सुम्मा वल्लैतुम मुदबिरीन। सुम्मा अंज़लल्लाहु सकीनतहु अला रसूलिही व अलल मुमिनीना व अनज़ल जुनूदन लम तरौहा व अज़्ज़बल लज़ीना कफ़रू वज़ालिक जज़ाउल काफ़िरीन। सुम्मा यतूबुल्लाहु मिन बादि ज़ालिका अला मन यशा वल्लाहु गफूरुर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल मुश्रिकूना नजसुन फला यक़रबुल मस्जिदल हराम बअद आमिहिम हाज़ा व इन खिफ्तुम ऐलतन फसौफ युगनीकुमुल्लाहु मिन फ़ज़लिही इंशा। इन्नल्लाहा अलीमुन हकीम। क़ातिलुल्लज़ीना ला युमिनूना बिल्लाहि वला बिल यौमिल आखिर वला युहर्रिमून मा हर्रमल्लाहु व रसूलुहु वला यदीनून दीनल हक़्क़ मिनल्लज़ीना ऊतुल किताब हत्ता युतुल जिज़यता अन यदिन वहुम साग़िरून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बेशक अल्लाह ने बहुत जगह तुम्हारी मदद की, और हुनैन के दिन जब तुम अपनी कसरत पर इतरा गए थे तो वो तुम्हारे कुछ काम न आई, और ज़मीन इतनी वसी होकर तुम पर तंग हो गई। फिर तुम पीठ देकर फिर गए। फिर अल्लाह ने अपनी तस्कीन उतारी अपने रसूल पर और मुसलमानों पर, और वो लश्कर उतारे जो तुमने न देखे, और काफिरों को अजाब दिया, और मुनकिरों की यही सज़ा है। फिर इसके बाद अल्लाह जिसे चाहेगा तौबा देगा, और अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। ए ईमान वालो,
مشرک نرے ناپاک ہیں تو اس برس کے بعد وہ مسجد حرام کے پاس نہ آنے پائیں، اور اگر تمہیں محتاجی کا ڈر ہے تو عنقریب اللہ تمہیں دولت مند کر دے گا اپنے فضل سے اگر چاہے، بے شک اللہ علم و حکمت والا ہے۔ لڑو ان سے جو ایمان نہیں لاتے اللہ پر اور قیامت پر، اور حرام نہیں مانتے اس چیز کو جس کو حرام کیا اللہ اور اس کے رسول نے، اور سچے دین کے تابع نہیں ہوتے، یعنی وہ جو کتاب دیے گئے جب تک اپنے ہاتھ سے جزیہ نہ دیں ذلیل ہو کر۔ صدق اللہ العظیم۔ معزز سامعین اور حاضرین، آج ہم نے سورہ توبہ کی آیت نمبر 25 سے آیت نمبر 29 تک کی تلاوت کی اور ترجمہ پیش کیا۔ اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ میں قرآن پاک کو پڑھنے، سننے، سمجھنے اور اس کے احکامات اور تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دوران تلاوت اور ترجمہ اگر کوئی غلطی رہ گئی ہو تو اللہ تعالیٰ میں معاف فرمائے۔ آمین۔ جزاک اللہ۔